बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे ट्रांसजेंडर एक्ट के हवाले से। आप जानते हैं कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की तरफ से उसको गैर शरई करार दिया गया है और ये मामला वफाकी शरई अदालत में भी पेंडिंग है। मैं आपको तीन चीज़ें बताऊंगा मुख्तसर। एक तो इसमें जो चीज़ें जो असल में जो ट्रांसजेंडर एक्ट है ये है क्या और ये कौन से हकूक़ देता है ट्रांसजेंडर्स को। दूसरा ये है कि इसमें कौन सी गलत चीज़ें शामिल की गई जो बाद में की गई थी और जिस पर एतराज़ उठाया जा रहा है। और तीसरा मैं आपको बताऊँगा सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला क्या था जिस फ़ैसले की रोशनी में इस पर वर्किंग शुरू की गई थी। और आखिर में हम बात करेंगे जो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की तरफ से जो रिस्पॉन्स आया है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे मुख्तसर सी। पहले तो मैं आपको मुख्तसर बताता चलूँ कि ट्रांसजेंडर एक्ट ये दरअसल जो ट्रांसजेंडर्स हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ और हकूक़ दिलाने के लिए पेश किया गया था। 2018 में ये मंज़ूर होने वाला जो एक्ट है इसमें ट्रांसजेंडर्स को भी कौमी धारे में लाने के लिए और ये 2012 की जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की उसके तनाज़ुर में बनाया गया था। कानून मंजूर होने के बाद ये लोग ड्राइविंग लाइसेंस बनवा सकते हैं, जायदाद में हिस्सा ले सकते हैं और अगर कोई इनसे भीख मंगवाए तो उस पर 50,000 रुपये तक जुर्माना भी हो सकता है। और इसके पीछे जो मकसद था वो ये था कि ये नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकें, बाइज़्ज़त ज़िंदगी रोज़गार हासिल कर सकें। जब इनको विरासत में इनका हिस्सा जो बनता होगा और उसमें जो जहाँ तक मैंने पढ़ा है हमारा जो शरिया लॉ है उसमें अगर ट्रांसजेंडर उसकी जो उसके अंदर जो उसकी कैपेबिलिटीज़ हैं या एबिलिटीज़ हैं या जो काबिलियत है अगर वो उसका है वो मर्द की तरफ झुकाव हो या उसके अंदर जो कैपेबिलिटीज़ हैं वो मर्द की तरह की हों तो उसको बेटे के मुताबिक विरासत में ऐसा मिलेगा। और अगर उसमें ख़ुसूसियात ख़वातीन से जुड़ी हुई हों या उस तरफ झुकाव हो तो फिर उसको ख़वातीन के मुताबिक विरासत में ऐसा मिलेगा। अब ये चीज़ें क्योंकि हमारे मुआशरे में नहीं है और आप जानते हैं कि जितना मिज़रेबल उनकी लाइफ होती है और जो मसाइल होते हैं ये बेसिकली उस पर था। और इसमें ये था कि उनका जो है वो अगर ये एक तरह से जैसे कोई गूंगा है, बहरा है, इसी तरह ये भी एक बीमारी है और ये डिसेबिलिटी है और अगर इसका इलाज करवाया जाए तो ये डिसेबिलिटी दुनिया में ऐसा होता है। ये बेसिक मकसद था और ये ट्रांसजेंडर्स की हद तक था। अब इसमें हुआ क्या? इसमें हुआ ये कि जो मादर पिदर आज़ाद हलके हैं उन्होंने इस ट्रांसजेंडर एक्ट में एक दो शिक्कें शामिल कर दी। वो कौन सी थी? जो इसमें शिक नंबर 3 है, जो सेक्शन 3 है उसका सब सेक्शन 2 है ट्रांसजेंडर एक्ट का, उसमें कुछ गैर फितरी और मुतनाज़ा शिकें शामिल की गईं। इस बिल की शिक नंबर 3 और उसकी जो ज़ैली शिक है सब सेक्शन 2 है उसमें कहा गया कि किसी भी शख्स की जिन्स का तयन उसकी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक होगा। अब यहाँ बात आ गई शख्स की, ट्रांसजेंडर से निकाल के आपने आम लोगों के लिए ये बना दिया कि किसी भी शख्स की जिन्स का तयन उसकी अपनी मर्ज़ी से होगा। और यहाँ से फिर जो हम जिन्स परस्ती है उसकी राह हमवार होती है। इस एक्ट के तहत सेक्शन 3 सब सेक्शन 2 में ये जो चीज़ शामिल की गई है, अगर कोई मर्द किसी मर्द से शादी करना चाहता है तो वो नादरा में जाके एक झूठा बयान हल्फी जमा करवा दे और कि मुझ में औरत की जो हिस्सियात हैं वो पैदा हो चुकी हैं। नादरा बगैर किसी मेडिकल चेकअप के इस झूठे बयान हल्फी की बुनियाद पर उससे औरत का शनाख्ती कार्ड जारी करेगा और इसकी वजह से जो हम जिन्स परस्ती है वो बढ़ेगी और ये एक बदकिस्मती है। अब इसमें जो चीज़ें थी वो ये थी कि ना सिर्फ ये बल्कि इस तरह की दीगर शिक्कें भी कुरान पाक की तालीमात की सरी खिलाफ वर्जी थी। और इसमें यह भी था कि इंसान अपने जिस्म के बारे में ख़ुद फ़ैसला नहीं कर सकता, जो अल्लाह की तरफ से नेचुरल चीज़ें आई हैं तो उसी के मुताबिक होगा। अब ये है मर्द और औरत के बारे में। ट्रांसजेंडर्स के हवाले से मैंने आपको बताया कि वो एक डिसेबिलिटी है और उसके हवाले से चीज़ें अलग हैं। इस कानून की शिक की बदौलत इसका मनफी इस्तेमाल किया जा रहा है। सिर्फ 3 साल के कलील अरसे में 29,000 दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं, जिनमें 16,530 मर्दों ने अपनी जिन्स औरत में तब्दील करवाई है और 15,154 औरतों ने अपनी जिन्स मर्द में तब्दील करवाई है। और जिनके लिए कानून बनाया गया और यानी जिनकी आड़ ली गई, जिनके तहफ़्फ़ुज़ का प्रचार किया गया, उनकी सिर्फ नादरा को 30 दरख्वास्तें आई हैं। आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं कि इतना इस कानून को गलत तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है। अब इसमें जो हमारी वफाकी शरई अदालत है ये मामला वहाँ पर भी गया हुआ है। लेकिन पहले मैं आपको बताऊं कि इसके पीछे एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने फ़ैसले में, और ये इफ्तिखार चौधरी साहब का दौर था, इफ्तिखार चौधरी साहब ने और उनके साथ जो बाकी ऑनरेबल जजेस थे उन्होंने ये फ़ैसला सुनाया था। ये 25 सितंबर 2012 को सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसला है
جس میں یہ کہا گیا تھا، یہ درخواست جو افتخار چودھری چیف جسٹس تھے، افتخار چودھری کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ تھا، جس میں جسٹس جواد خواجہ صاحب تھے، سابق جسٹس جواد خواجہ صاحب جو ہمارے چیف جسٹس بھی رہے ہیں، اور جسٹس خلجی عارف حسین، یہ 3 رکنی بینچ تھا۔ یہ درخواست اسلامی ماہر قانون ڈاکٹر محمد اسلم خاکی کی طرف سے دائر کی گئی تھی، جس میں ہرمافروڈائٹ بچوں کی آزادی کی درخواست کی گئی تھی تاکہ وہ بھیک مانگنے، ناچنے اور جسم فروشی کے بجائے باعزت طریقے سے زندگی بسر کریں۔ سماعت کے دوران جو چیف جسٹس تھے انہوں نے مشاہدہ کیا تاکہ کیس کا اصل مقصد ٹرانسجینڈر کمیونٹی کو حقیقی تحفظ اور حقوق فراہم کرنا ہے۔ قانونی حقوق ان لوگوں کو ملنے چاہیے جو اس کے مستحق ہیں۔ قومی اسمبلی نے اس کے بعد جب یہ فیصلہ آیا، اس کے بعد ٹرانسجینڈر کو قانونی شناخت دینے کے لیے ٹرانسجینڈر پرسنز پروٹیکشن آف رائٹ ایکٹ منظور کیا۔ اس ایکٹ کے تحت خواجہ سراؤں کے ساتھ کسی بھی قسم کا امتیازی سلوک کرنے والے شخص کو سزا کا مرتکب قرار دیا گیا۔ یہ بیسیکلی قانون تھا، اور یہ جو قانون جب منظور ہوا تھا تو اس میں جن کا کردار تھا، ٹرانسجینڈر ایکٹ 2018 کے خلاف دائر کردہ جو درخواست ہے جو وفاقی شرعی عدالت میں دائر کی گئی ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ ٹرانسجینڈر ایکٹ کو غیر شرعی قرار دیا جائے، اس میں فرحت اللہ بابر کو بھی، جماعت اسلامی کے سینیٹر مشتاق کو بھی اور خواجہ سرا الماس بوبی کو بھی اس میں فریق بنایا گیا تھا۔ اور یہ ٹرانسجینڈر ایکٹ کو اسلامی احکام کے منافی قرار دینے کے حوالے سے اس کو چیلنج کیا گیا، اور اس کے بعد متعدد افراد نے اس کیس میں پارٹی بننے کی اور فریق بننے کی اجازت بھی مانگی تھی، اور یہ مقبول جان بھی گئے تھے، ان کو بھی اجازت مل گئی۔ کچھ جو ٹرانسجینڈرز رہنما ہیں اپنی کمیونٹی کے، وہ بھی گئے، ان کو بھی اجازت ملی، اور پھر عدالت نے اس پر کہا کہ یہ فیصلہ ہم کریں گے اور ہم آئین اور قانون کے مطابق اس کا فیصلہ کریں گے۔ اب اسلامی نظریاتی کونسل کی طرف سے میں نے آپ کو اس کا ٹرانسجینڈر ایکٹ ہے کیا، اس میں خرابی کیا ہے، سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ کیا تھا، اور اس کی بنیاد پر یہ جو 2018 میں منظور کیا گیا، اور پھر اس میں جو انہوں نے غیر اسلامی شکیں اپنی مرضی کی۔ اب جانتے ہیں مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، اور اس بنیاد پہ ایاز صادق کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست بھی دائر ہو چکی ہے لاہور کی سیشن عدالت میں، کہ وہ اسپیکر تھے اور انہوں نے یہ غیر قانونی کام نہیں روکا تھا۔ تو اب اسلامی نظریاتی کونسل نے کہا ہے کہ ٹرانسجینڈر ایکٹ میں متعدد دفعات شرعی اصولوں کے ساتھ ہم آہنگ نہیں ہیں، اور یہ نت نئے معاشرتی مسائل پیدا کرنے کا سبب بن سکتا ہے۔ اور ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ جی ایک اعلیٰ سطحی ہمارا اجلاس ہوا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اجلاس میں حقیقی انٹرسیکس افراد جو خنثی جن کو کہا جاتا ہے، ان کے حقوق کے تحفظ پر زور دیا گیا ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے حکومت کو یہ تجویز دی ہے کہ ٹرانسجینڈر افراد کے بارے میں موجودہ ٹرانسجینڈر جو پرسنز پروٹیکشن آف رائٹ ایکٹ ہے، اس کا جائزہ لینے کے لیے اسلامی نظریاتی کونسل، علماء، ماہرین قانون اور ماہرین طب پر مشتمل ایک کمیٹی تشکیل دی جائے جو خواجہ سراؤں کے بارے میں موجودہ قانون سازی کا تفصیلی جائزہ لے۔ اس میں خواجہ سرا جو رہنما ہیں ٹرانسجینڈر جو اپنی کمیونٹی کو لیڈ کرتے ہیں، ان کو بھی، ان کے رہنماؤں کو بھی اس میں ضرور شامل کرنا چاہیے، تاکہ وہ اپنے جو مسائل ہیں یا جو اپنے ساتھ ہونے والے زیادتی ہیں اس کا وہ بتا سکیں۔ اور اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جامع قانون سازی کی جائے، اور وفاقی حکومت کو کہا گیا کہ یہ جو اس وقت ٹرانسجینڈرز ایکٹ ہے اس میں بہت ساری چیزیں غیر اسلامی اور غیر شرعی ہیں، اور اس وجہ سے آپ اس کو مزید بہتر بنانے کے لیے ایک کمیٹی بنائی جائے، وہ کمیٹی اپنی سفارشات دے اور اس کے مطابق پھر اس کو منظور کیا جائے۔ یہ بیسیکلی معاملہ ہے۔ جو یہ کہتے ہیں کہ اس میں کچھ بالکل ہی غیر اسلامی نہیں ہے، وہ بھی غلط کہتے ہیں۔ یہ بیسیکلی ٹرانسجینڈرز کے کندھے پہ رکھ کے کچھ لوگوں نے اپنا مفاد اور ہم جنس پرستی کی طرف معاملات لے جانے کے لیے یہ شکیں اس میں شامل کر کے، وہ جو ٹرانسجینڈرز کے حقوق کے لیے یا ان کے پروٹیکشن آف رائٹ کے لیے قانون تھا، اس کو متنازع بنا دیا ان ظالموں نے اپنے مفادات کے لیے اور اپنی پست ذہنیت کی وجہ سے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کب تک معاملات ہیں۔ بڑی مشکل سے جو ٹرانسجینڈرز تھے ان کے رائٹس کے حوالے سے کچھ بہتریاں آنا شروع ہوئی تھی۔ اب یہ زیادہ لمبا پروسیس نہ ہو، اور ان کی حد تک جن کا مسئلہ ہے ان کی حد تک جو یہ قانون ہے وہ جلد از جلد منظور ہو، تاکہ ان کے رائٹس ان کو مل سکیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔